नूरी नियाज़ी साहिबा के जो भाई हैं इमरान खान साहब, वो जेल में, और बाहर जो पीटीआई है वो इस वक्त इरेलीवेंट हो गई है। उनमें ना कोई दम खम रहा है, ना कोई एस्टैब्लिशमेंट के लिए कोई वो खतरा है। कंप्रोमाइज हो गए हैं, बुज़दिल हैं, डर गए हैं, चाबी वाले खिलौने बन गए हैं। फिल्म का डायलॉग भी है ना कि तुम्हारे पास, उसके पास ये है, ये है, ये है, तुम्हारे पास क्या? उसने कहा मेरे पास माँ है। तो इनके पास ट्रम्प है और इनके पास कुछ भी नहीं है। लेकिन मौलाना साहब की तकरीर जो है वो कई जगहों पर मैंने रुक के पीछे आके और नॉर्मल स्पीड में सुनी है। तो मौलाना साहब वो जो है ना कि डॉन को पकड़ना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन है। 100 मदरसों के सिर्फ स्टूडेंट और साथ साथ सड़कों पर आकर बैठे तो पूरा पाकिस्तान बंद हो जाएगा। ऐसी पोजीशन के ऊपर उनके मदरसे हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, शहर इक़्तिदार से मैं हूँ शाकिर महमूद अमान। मेरे साथ सदीक जान मौजूद हैं। पाकिस्तान में सियासी मंजरनामा बड़ी तेज़ी से तब्दील हो रहा है। कल जो हुकूमत की साइड पर खड़े थे, आज वो अपोजिशन में नज़र आ रहे हैं और जो बयानात दिए जा रहे हैं उससे पाकिस्तान के अंदर जो है वो सियासत जो है वो बहुत ज़्यादा गर्म हो चुकी है। मेरी मुराद मौलाना फजल रहमान साहब से है। इससे पहले उन्होंने एक तकरीर की और आज उस तकरीर के रिबेटल में एक और उन्होंने तकरीर की है जो उससे ज़्यादा सख्त थी, उससे ज़्यादा उसमें उन्होंने अपने ख्यालात का खुलकर इजहार किया। अब सवाल ये है कि एक तरफ मौलाना फजल रहमान है, दूसरी जानिब नौरीन खान नियाजी है। नौरीन खान नियाजी का एक बयान जो है वो सोशल मीडिया पर वायरल होता है। स्टेट एक्ट जो है वो एक्टिव होती है, एक्शन लेती है, एनसीसीआई उन्हें बुला लेता है। मौलाना फजल रहमान भी बात कर रहे हैं और वही बात कर रहे हैं जो मेरे ख्याल में नौरीन खान नियाजी की जानिब से जो है वो बातें की गई। अब इसी के साथ जावेद हाशमी भी हैं, उन्होंने भी गुफ्तगू की तो उनके घर पर जो है वो छापे मारे गए, बिजली चोरी का मुकदमा दर्ज हो गया। और अलीमा खान जो हैं वो इस वक्त जो हैं वो खैबर पख्तूनख्वा के अंदर मौजूद हैं और वहां पर उन्होंने एक तहरीक शुरू की है। इन तमाम हवालों से बात करेंगे। सबसे पहले हम मौलाना और नौरीन खान नियाजी साथ जावेद हाशमी, इन तीनों चीजों को, इन तीनों को आप कैसे देख रहे हैं? देखें, जावेद हाशमी साहब के घर जिस तरह से पुलिस भेजी गई और जाहिर है उसके रिएक्शन में वो बहुत सख्त ट्वीट्स कर रहे हैं और वो कह रहे हैं मैं गिरफ्तारी के लिए तैयार हूँ, लेकिन उनको गिरफ्तार तो नहीं किया जा रहा। लेकिन उनके घर के जिस तरह से घिराव किया जा रहा है, चादर चारदीवारी का तकद्दुस जिस तरह से पमाल किया जा रहा है, तो जाहिर है अब उसके ऊपर बहुत ज़्यादा बात भी हो रही है। और मरीम नवाज साहिबा का पुराना एक ट्वीट भी वायरल है, जिसमें मैं ज़रूर उसका जिक्र करना चाहूँगा कि मरीम नवाज साहिबा ने जब जावेद हाशमी साहब के घर पे जब ये पीडीएम में थे, उन्होंने कहा कि शर्म करो और ये क्या कर रहे हो, और बड़े उन्होंने सख्त ट्वीट किया हुआ था। तो उन्होंने फिर माजिद निज़ामी साहब ने कहा कि अब आप हाजिर सर्विस वज़ीर आला हैं, हाजिर सर्विस वज़ीर आला हैं, तो अब आप बताएं कि आपके सूबे में क्या हो रहा है। मुल्तान पंजाब में आते हैं। तो ये तो हो गया जावेद हाशमी साहब वाला मामला, और वो बहुत ही सख्त ट्वीट्स कर रहे हैं, जिनको रीट्वीट करते हुए भी काम पे टांगती है, इतने सख्त ट्वीट्स कर रहे हैं। नूरीन नियाज़ी साहबा को आपने कहा कि नोटिस हो गया है, लेकिन मौलाना साहब को नहीं हुआ। इसकी एक सिंपल सी वजह है, नूरीन नियाज़ी साहिबा के जो भाई हैं इमरान खान साहब, वो जेल में, और बाहर जो पीटीआई है वो इस वक्त इरेलीवेंट हो गई है। उनमें ना कोई दम खम रहा है, ना कोई एस्टैब्लिशमेंट के लिए कोई वो खतरा है। कंप्रोमाइज हो गए हैं, बुज़दिल हैं, डर गए हैं, चाबी वाले खिलौने बन गए हैं। ओवरऑल पार्टी की अगर आप बात करें तो एस्टैब्लिशमेंट को खतरा नहीं है, इसलिए उन्होंने इमरान खान की मैंने नोटिस कर दिया कि ऐसे बयान के ऊपर जो कि पब्लिक नहीं हुआ, जो कि चला ही नहीं है। मौलाना साहब को इसलिए नोटिस नहीं हो सकता कि इमरान खान साहब के दौर में, जब इमरान खान साहब और इमरान खान वज़ीर आज़म थे, जनरल बाजवा आर्मी चीफ थे, जनरल फैज़ डीजीएसआई थे, तीनों का बड़ा लीथल कॉम्बिनेशन था। उस वक्त पाकिस्तान का के जो अवाम है वो उस वक्त 90% से ज़्यादा लोग उस वक्त इस्टेब्लिशमेंट के प्रो थे, और मतलब कोई किसी तरह का चैलेंज नहीं था। और इमरान खान एज ए लीडर, एज ए पोलिटिकल लीडर, एज ए वज़ीर आज़म तो नहीं चले, पोलिटिकल लीडर के हिसाब से आप कहें तो वो सबसे पॉपुलर और बड़े स्ट्रॉन्ग थे। उस सब के बावजूद उस वक्त की नैब ने जब मौलाना साहब को एक नोटिस किया, तो मौलाना ने कहा कि अगर ये मुझे नोटिस मिला तो हम कोर कमांडर हाउस के बाहर जाएंगे पेशावर, और वो नोटिस वापस हो गया था। उस टाइम जब सिस्टम इतना मजबूत था, इमरान खान वज़ीर आज़म, जनरल बाजवा आर्मी चीफ, डीजीएसआई जनरल फैज, पूरा सिस्टम, ना ये महंगाई थी, ना ये अनसर्टेनिटी थी, ना बलूचिस्तान के हालात थे, ना केपी के हालात थे, ना एचके में धरना चल रहा था, ना बलूचिस्तान में धरना चल रहा था, ना बॉर्डर की अवान बॉर्डर के ऊपर हालत जंग थी, ना भारत की तरफ से ये खतरात थे, ना इकोनॉमी की सूरत हाल थी, ना बेरोजगारी ये थी, ना गुर्बत ये थी, कोई चीज ऐसी नहीं थी। उस सब के बावजूद उन हालात में भी मौलाना साहब को नैब नोटिस नहीं हो सका था। इस बात को समझना होगा कि मौलाना साहब की जो स्ट्रेंथ है वो मजहबी कुव्वत है, मजहबी ताकत है। हजारों उनके मदरसे, हजारों उनके पास मसाजिद हैं, लाखों उनके पास स्टूडेंट हैं, और बड़ा ही मतलब और स्ट्रेटेजिक पोजीशंस के ऊपर उनके मदरसे हैं। 100 मदरसों के सिर्फ स्टूडेंट और साथ साथ सड़कों पर आकर बैठे तो पूरा पाकिस्तान बंद हो जाएगा। ऐसी पोजीशंस के ऊपर उनके मदरसे हैं, केपी के अंदर, पंजाब के अंदर, और इसके अंदर बलूचिस्तान के अंदर खास तौर पे, और सिंध के अंदर, ये चारों सूबों के अंदर यही सूरत हाल है। तो मौलाना साहब वो जो है ना कि डॉन को पकड़ना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन है।
اب آپ لاسٹ ان کی اسپیچ ہے جو انہوں نے سیکنڈ اسپیچ کیا 52 منٹ کی، تو ایک تو وہ اسپیچ سننے والی ہے، اس کا ایک ایک منٹ سننے والا ہے۔ دوسرا یہ ہے کہ اچھا مولانا صاحب کی تقریر کے اوپر میں آپ کو انٹرسٹنگ بات بتاؤں کہ میں تو اکثر کبھی کوئی ڈرامہ جو ٹرینڈنگ میں ہوتا ہے نا تو جس کو بہت زیادہ ویوز آ رہے ہو وہ میں دیکھ لیتا ہوں، اس لیے کہ بھائی کیوں اس کے ویوز آ رہے ہیں، اس میں کیا ہے، ذرا ڈسکشن ہو رہی ہوتی ہے تو اس لیے پتہ ہونا چاہیے، ٹھیک ہے۔ تو میں لیکن ڈرامے بھی ڈبل اسپیڈ پہ دیکھتا ہوں، اور وہ میرے پاس کیونکہ وہ یوٹیوب پریمیم ہے تو وہ 3 گنا اسپیڈ کے اوپر بھی کچھ چیزیں میں دیکھ اور سن لیتا ہوں، بس تاکہ بس جلدی جلدی ٹائم اتنا نہیں ہوتا، لیکن اور ٹاک شو تو میں سنتا ہی ویلاگ تو سنتا ہی ڈبل اسپیڈ کے اوپر ہوں، اور اگر کوئی آہستہ بولنے والا ہو تو اس کی 3 کی اسپیڈ کے اوپر سنتا ہوں، یعنی 3 گنا اسپیڈ کے اوپر۔ لیکن مولانا صاحب کی تقریر جو ہے وہ کئی جگہوں پہ میں نے روک کے پیچھے آ کے اور نارمل اسپیڈ پہ سنی ہے، یعنی اتنی امپورٹنٹ ان کی 52 منٹ کی اسپیچ تھی، تو اس کے بعد سے سختہ تاری ہے، بہت غلط پنگا لے لیا گیا ہے مولانا فضل الرحمان صاحب سے۔ اب ان کی جو طاقت ہے وہ مذہبی قوت ہے، مساجد اور مدارس ہیں، طلبہ ہیں، اور آج انہوں نے وکلا کی بھی کل انہوں نے طاقت جو ہے وہ ثابت کر دی ہے۔ تو اس لیے مولانا فضل الرحمان جو ہے وہ نورین نیازی نہیں ہے کہ آپ ان کو نوٹس کر دیں گے، کیونکہ نورین نیازی صاحبہ کے پیچھے اگر پی ٹی آئی کھڑی ہوتی اور اگر اس نظام کو پتہ ہوتا کہ اگر ہم نورین نیازی کو نوٹس کریں گے تو پورے پاکستان سے پی ٹی آئی کے 10,000 جو ایکٹیو جو عہدیدار ہیں، ایم این ایس، ایم پی ایس، ٹکٹ ہولڈر، سینیٹرز اور تنظیمی عہدیداران 10,000 بندے ہیں پورے ملک سے، تو ان کا یہ ہوتا ہے کہ 10,000 کے 10,000 کھڑے ہو جائیں گے۔ اب ان کو پتا ہے کہ انہوں نے کھڑے ہونا نہیں ہے تو ٹھیک ہے نوٹس کر دیں۔ باقی اریسٹ مجھے نہیں لگتا کہ نورین نیازی صاحبہ کو بھی اریسٹ کریں گے، ممکن نہیں ہے، اور اس کی وجہ یہ نہیں ہے کہ کوئی پی ٹی آئی چیلنج ہے، پی ٹی آئی کوئی چیلنج نہیں ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ انٹرنیشنلی نیریٹو بہت زیادہ خلاف بن جائے گا۔ اس وقت تک تو پریشانی نہیں ہے، امریکہ ساتھ کھڑا ہے، لیکن جس طرح سے یورپی کمیشن کی رپورٹ آئی ہے اور نظر آ رہا ہے کہ دیکھیں وہ ایک فلم کا ڈائلاگ بھی ہے نا کہ تمہارے پاس، اس کے پاس یہ ہے، یہ ہے، یہ ہے، تمہارے پاس کیا ہے، اس نے کہا میرے پاس ماں ہے، تو ان کے پاس ٹرمپ ہے اور ان کے پاس کچھ بھی نہیں ہے۔ تو اگر ٹرمپ نے ہی نظریں پھیر لی کسی موقع کے اوپر اور ہم ٹرمپ کے دل سے اتر گئے، اس کی نظروں سے ہی ہم اوجھل ہو گئے، تو ہم تو کہیں کے نہیں رہیں گے، ٹھیک ہے نا۔ اور وہ ہے نا کہ اپنے سامان کو باندھے ہوئے اس سوچ میں ہوں، اس طرح کا شعر ہے کہ اپنے سامان کو باندھے ہوئے اس سوچ میں ہوں، جو کہیں کے نہیں رہتے وہ کہاں رہتے ہیں۔ تو اگر جو ٹرمپ کی بھی اگر گڈ بک میں نہ گئے رہے تو وہ کہاں رہتے ہیں، کوئی کہاں رہیں گے، کوئی پتہ نہیں ہے۔ تو یہ مسئلہ ہے کہ مولانا صاحب پہ کیوں نہیں ایف آئی آر ہو رہی اور نورین نیازی صاحب کو کیوں نوٹس ہو گیا۔ مولانا کو آج آپ نوٹس کریں تو این سی سی آئی اے کے جس دفتر میں آپ ان کو بلائیں گے وہاں پہ کم از کم کچھ 1,00,000 سوا لاکھ لوگ جائیں گے، اس سے کم نہیں جائیں گے، جن کے لاکھ بندہ جائے گا کم از کم، ٹھیک ہے۔ تو اس لیے مولانا صاحب کو نوٹس نہیں ہو سکتا، ان کی طاقت ہے۔ اور ایک اور چیز یہ ذہن میں رکھیں کہ مولانا صاحب جو ہیں ان پہ اور ساری تنقید ہو سکتی ہے، مولانا صاحب کی اسٹرینتھ جو مدارس ہیں انہی کچھ مدارس سے یہ لوگ پڑے ہوئے ہیں جو آج خودکش بمبار ہیں، لیکن مولانا صاحب کا جو موقف ہے وہ اس کے خلاف ہے، اور اس کی وہ قیمت بھی ادا کر رہے ہیں، اس کی وہ قیمت بھی ادا کر رہے ہیں کہ وہ ان کے اپنی اوپر، ان کی جماعت کے اوپر اٹیک ہوئے، ان کے لوگ شہید ہوئے۔ کیوں شہید ہوئے؟ کیونکہ دہشت گرد یہ کہتے ہیں کہ آپ کیوں یہ بات کرتے ہیں۔ ایک چیز وہ خود کچھ حملوں کو حرام قرار دیتے ہیں، بالکل دیتے ہیں۔ ایک چیز اور ہے اور وہ بڑی امپورٹنٹ ہے جس پہ کوئی بات نہیں کر رہا، کہ بلوچستان میں اختر جان مینگل ہوں، محمود حنیف چکزئی ہوں، اختر جان مینگل تو چھوڑ گئے نا اسمبلی، باقیوں کے لیے بھی مشکل ہو رہا ہے کہ وہ اسمبلیوں کا حصہ رہیں۔ تو بات یہ ہے کہ اگر آپ کی سچویشن یہ ہے کہ آپ کی بلوچستان کے جو اصل اسٹیک ہولڈرز ہیں وہ اسمبلی سے نکل رہے ہیں اور وہ بددل ہو گئے، اور یہاں تک کہ اختر جان مینگل صاحب نے تو تنخواہیں واپس کر دی ہیں، تو ایسے میں اگر مولانا صاحب بھی پارلیمانی سیاست سے باہر آ گئے تو پھر کون سا راستہ ہے؟ تو چیزیں لانگ ٹرم آپ دیکھیں تو پاکستان کا سوچنا چاہیے، پاکستان کا مفاد دیکھنا چاہیے، اپنی ذات، اپنا مفاد، اپنی ضد، اپنی انا نہیں دیکھنی چاہیے۔ اور اب آپ دیکھیں کہ حالت یہ ہے کہ نون لیگ کے کچھ منسٹر جو ہیں انہوں نے پہلے مولانا صاحب کو پیغام بھیجا کہ ہم آپ سے ہاتھ جوڑ کے معافی مانگتے ہیں، ہم بہت شرمندہ ہیں، لیکن آپ کو پتہ ہے ہم پھنسے ہوئے ہیں، ہم آپ کے خلاف پریس کانفرنس کرنے لگے ہیں، ہم آپ سے معافی مانگتے ہیں، آپ نے درگزر کرنا ہے، میسی کے باقاعدہ۔ اور جب ادھر سے رپلائی آ گیا کہ مولانا نے کہا کہ نہیں مجھے اندازہ ہے آپ کی مجبوریوں کو آپ کر لیں، کوئی مسئلہ نہیں، تب انہوں نے پریس کانفرنس کی۔ یہ تو حالت ہے، ٹھیک ہے۔ انہوں نے مولانا کو کہا کہ آپ کو اندازہ نہیں کہ آپ کتنے پھنسے ہوئے ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ مولانا صاحب آپ نے ہمیں کن چکروں میں پھنسا دیے کہ اب ہم سے پریس کانفرنس کروائی جا رہی ہے اور ہم کر رہے ہیں، مجبور ہیں، کریں گے نا وہ تو، ٹھیک ہے۔ ظاہر ہے پھر نوکر کی تنخواہ کی، جب آپ کے جسم میں روح جس کی پھونکی ہوئی ہوتی ہے تو آپ اسی کو پھر سجدہ کرتے ہیں۔